और आओ कुरान में दूसरी जगह तो पढ़ना चाहता था कुरान में इन्ना अनज़लना हू फी लैलतिल क़द्र सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सूरत कदर 30वां पारा पूरी सूरत पूरा कुरान का एक रुकू सूरत अल कदर के अंदर कितनी अजमत से शान बयान कर कुरान में इन्ना अनज़लना हू फी लैलतिल क़द्र असल लैलत उल कदर का जरूर फरमाया ए काफिल इंसान फमा अदराक मा लैलत उल कदर तेनु की पता होवे ए लैलत उल कदर की है अल्लाह खुद लैलत उल कदर की शान बयान करता है तीसरी आयत में फरमाया लैलत उल कदर खैर मिन अल्फ शहर लोगों ए लैलत उल कदर 1000 महीनों की रातों तो बेहतर रात है सुभान अल्लाह लैलत उल कदर खैर मिन अल्फ शहर हजार महीने की रातों को बेहतर रात है क्यों इस रात की मजीद अजमत की है कुरान तक तनसल मलाइका व रूह फीहा باذن ربه من كل امر سلام इस रात अल्लाह के फरिश्ते रूह जमीन ऊपर दे रहे इन नज़ूल कुरान की रात है इस रात लैलतुल कदर कुरान का नज़ूल होया और सुनियो थोड़ा सा कॉमन सेंस की से चीज ना होता है और जिस रात कुरान आवे समझ तो मैं की बयाना जिस रात कुरान आवे जिस रात कुरान आवे मौला मैं साहब मिंबर पे बैठ के 3 घंटे की तकरीर कर ओ लोगो ए हजार महीने की रातों को बेहतर रात है मेरे हुजूर तो गुलामो जिस रात कुरान आवे ओ रात हजार महीने की रातों को बेहतर रात है ते जिस रात सहाबे कुरान आवे जिस रात सहाबे कुरान आवे उस रात का की मुकाम होगा उस रात की किस्मत होगी कि कुरान जिस रात कुरान आवे वो ते हजार महीने के बेहतर रातों को बेहतर रात है ते जिस रात कुरान वाला आवे सुभान अल्लाह मैं कुरान को तीसरी भी आयत पढ़ना चाहता हूं कि अल्लाह ने प्यारे नबी हजरत ईसा दुमतिया ना समान तो खान उतरे खाना आया अल्लाह ने प्यारे नबी हजरत ईसा ने दुआ की अल्लाहुम्म रब्बाना انزل علينا مائده من السماء تكون لنا عيدا یہ قران میں بھی بات نہیں حضرت عیسیٰ دعا کرتے ہیں یا اللہ اسمان تو میرے امتیاں دے واسطے ٹکر آوے لنگر آوے کھانے دے بتاوے اللہ دے نبی عیسیٰ دی دعا قبول ہوئی اللہ نے اسمان تو کھانا بھیجیا کھانے دے نعمت بھیجیا جس وقت اسمان نے کھانے دے نعمت آیا نا کہ قران کے اندر تكون لنا عيدا انہاں دے واسطے عید دا دن بن گیا سبحان اللہ बेवकूफा अगर ईद मिलादुन नबी ना होती ना ईद उल फितर होती ना ईद उल अज़हा होती नबी तो गुलामो बादशाह जिस वक्त मुख्तलि मुल्क विजिट करता करता मक्के पाप आया तुब्बा पहरी मक्के आया ना किसे नारा मारिया ना किसे प्रोटोकॉल दिता ना किसे पूछा तू कौन है बिल्कुल खामोश हो गए तुब्बा पहरी सोचना क्या है मैं बादशाह हूं जेड़े पास जाना मेरे नारे बजते ने मेरे प्रोटोकॉल होंगे ने मेरे इस्तेमाल होंगे ने पुरतपाक इस्तेमाल ने पुरजोश इस्तेमाल होंगे ने ये तो मेरे पूछे ही नहीं अपने वजीर को बुलाता है पता इतने की लाता है क्यों लोग मेरा इस्तेमाल नहीं किया उन्हें आखिर बादशाह इतने तेरा इस्तेमाल नहीं होना इतने तेरा इस्तेमाल नहीं होना वो तो क्यों उन्हें आखिर इन्हें भी अकीदत का मरकज बैतुल्ला है ये लोग काबे का तवाफ करना लेने ये लोग काबे देख के जनाब के खरीदना चुकान वाले ने इन्हें भी अकीदत का मरकज ये
वास्ते उसकी कोई अहमियत नहीं। ये बैतुल्लाह सब तो ज्यादा इज्जत दे और मुकाम केड़ा उसका ख्याल रख रहे। जिस वक्त तुबा बहरी ने गल सुनी ना उन्हें दिल में इरादा कर लिया, आयाम किया दिल में इरादा किया, अच्छा इस बैतुल्लाह की वजह तो काबे की वजह तो इतने मेरे नारे नहीं बजने, काबे की वजह तो मेरा इस्तेमाल नहीं होना, काबे की वजह तो मेरा प्रोटोकॉल नहीं होना, तो मैंने रहने नहीं दिता ना है कबास ना बजी बांसरी ना है काबा रवे ना लोग जरा बिल तबाफ कर बना जा कर लोग मेरे नारे मरण। उन्हें दिल में इरादा कर लिया कि मैं काबे को खत्म कर देना ढा देना और इन्होंने मर्दा में गिरफ्तार कर लेना, इन्हों औरत जो ने मैं कनीसा के गुलाम बना लिया ने। यह दिल में इरादा किया जिसने उन्हें दिल में सोचा ना मेरे अल्लाह की गैरत को जड़े बर्दाश्त ना किया कि बैतुल्लाह के बारे कोई इस तरह जज्बात रखे मेरे अल्लाह को सुबह मैं रहते ना वो बीमारी को शुरू कर चढ़े नक् चो भी खून कना चो खून मूह चो खून पी पावे कोई उसका हाल ना बदबू आवे ईवन कि अपने जो खसीब शिदत छक पिछो गए कि भाई ये गरीब असं नहीं जाना यह मरसद के सामने लग जाए। बड़े राज बड़े डॉक्टर बड़े तबीब बड़े मालिक बड़े हकीम फिर के ना एक आमने जिना फरकना पवे जिस वक्त सारे हथ खड़े कर गए ना एक हकीम आया उन्हें आखिया बादशाह सलामत एक गल पूछनी है जे मैं शार्ट में बड़ा इलाज कर सका तुबा मैं रही कि उन्हें क्या अंदर की गल दस अंदर की गल दस रौला की है मसला की है तेरी बीमारी क्यों ठीक नहीं होती पी तुबा मैं रही फिर गल पता की उन्हें क्या की उन्हें कहीं मैं मके आया मेरा किसी इस्तेमाल नहीं किया मैंने किसी प्रोटोकॉल नहीं दिता तो मैं इस चीज़ को बर्दाश्त नहीं किया मैं कुछ उन्हें कहीं काफे भी लोग तबाफ करते हैं यदि तहसीब करते हैं ये अगर जना बेली अपने सिर चुकाते हैं तो मैं इरादा किया खत्म करते हैं और पक्के हमला करके लोगों मैं खत्म कर देने इन्हों की बीबिया में अपन डोडिया बना लेनी ने उन्हें क्या मैं बादशाह खा ले सच्चे दिन में उस काफे के रंग मार के तौबा कर तेरी बीमारी का हल ले सच्ची तौबा कर ले इस तो अलावा तेन आराम नहीं आना लेकिन तुबा मैं ने फाते ही सच्चे दिल के तौबा की और लोगों को हुक्म दिता कि मक्के के लोगों प्यार करो इन्हों की तासीम करो इन्हों एहतराम करो इन्हों का अगो एहतराम मनहूसे खातर रखो जिसने तुबा बैरी ने सच्ची तौबा की ना अल्लाह ने मेहरबानी कर छी शिफा मिल गई जिस वक्त शिफा मिली और जिस वक्त मामला सारे ठीक हो गए तुबा बैरी थोड़ी देर चलिया फिर उसके बाद पता चलिया कि नबी आखिर समा उन्होंने सवारी मदीने पाक होनी हजूर ने मदीने की शिफ्ट होना है तुबा बैरी के नाल 400 उलमा सन किन्ने 400 उलमा का एक वफद लैके वो आया से जिस वक्त मदीने पाक आया जो तुबा हमैरी मदीने अजारे पर मेरी सॉरी मैं तुम दसना भुल गया ये तुबा मैरी का वाकया पता कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत तो 1000 साल पहला है मत समझो कि हजूर का नहीं हजूर की आमद तो 1000 साल पहला का यह वक्त है होया कि नबी को गुलामो कि तुबा मैरी मक्के को मदीने आया जिस वक्त मदीने आया ना तो इतने पता तो ना निशानी कोई थी एक पानी का चश्मा से बस उस अलावा कोई चीज नहीं सी मदीने पा कोई कर पावा की नहीं कोई जनाबे भी इतने सारे जिंदगी नहीं सिर्फ पानी का चश्मा से इतने आकर डेरा लाया वो जो उलमा सन आसमानी किताबा के आदि सन उन्होंने भाई इतने है वो जगह जिते नबी नबी आखू समा का मस्कर होगा नबी आखू समा का इतने जेडे तशरीफ आवरी होगी वो सारे जे सन उलमा उन्हें आपस च मुआहदा किया एग्रीमेंट किया कि हूँ जिनी देर तक हजूर ने आना नहीं असा मदीने में जाना नहीं जिनी देर तक हजूर ने आना नहीं असा मदीने तो जाना नहीं उन्हें सारे चुके तुबा मेरी बादशाह थी उन्हें उसे मकान बनवाए उन्होंने रैशा बनवाइया सारे इंतजाम किए उलमा उसे रुक गए तुबा मेरी एक साल मदीने पर रहा किन्नी देर उदो वजूद ही नहीं उसे मतलब है जो वजूदा मदीना पाके चक्कर ही कोई नहीं उन्होंने मां वास्तव उसे रैशा बस बनाई अदरवाइज उसे रैशा देखो चक्कर ही नहीं एक साल मदीने पर रहा तो वे कुछ भाई अले हजूर की आमद आमद दूर दूर तक कोई असार नहीं बने लगे सुनियो तुबा मेरी ने एक लैटर लिखा एक उन्हें खत लिखा खत लिख के पता की उस खत का मतलब की सी कि कमली वाले मैं तुहाडे जद्दे अमजद तुहाडे दादे इब्राहिम की मिलत का पैरोकार हूं यार रसूल अल्लाह मैं तुहाडी जेड़ा नबूवत और रिसालत ईमान रखना
مدینے والے جے تے میرے زندہ رہیاں تہاڈی تشریف آوری ہو جائے میرے جیوندیاں جیوندیاں تشریف آوری ہو جائے تے حضور میں تہاڈی خدمت وچ سلام عرض کراں گا اور جناب دے حق تے بیعت بھی کراں گا کہ آپ دلیل بھی قبول کراں گا تے یا رسول اللہ جے میرے مرن تو بعد آپ کی جلوہ گری ہوئے آپ کی تشریف آوری ہوئے تے کملی والے قیامت والے دہاڑے میرے شفیع بن جائے سبحان اللہ اے تپا بھری دے خط لکھے تو لیٹر لے کے اس وقت نے جو 400 نماز سنا انہاں وچوں جڑا سب تو بڑا بہت بڑا عالم دین سی انہاں کبھی تے میرا خط رکھ لے تے جے تیرے دور وچ بھی حضور تشریف نہ لے اون تے اے میری وصیت ہی میرا ترلا ہی اے نسل در نسل نسل در نسل اے خط چلدا رہے میرے نبی تک خط خط پہنچنا چاہیے سبحان اللہ ہائے جس وقت خط دیتا اور خط دیں گے توبہ میری مدینے پاک کو دوسرے واپس جانا کا ہوے گا نا تے میری محبت آن دی میں کڑا تے کول سا میرا پیار ہوندا ہے اس توبہ میری نے میرے نبی پاک دی بارگاہ وچ ارج کیتی ہوے گی بھلو با دے حال توبہ میری نے اے ہوئی آن دورے گل کبھی آ بجا اے نا جا اب آ اب انہیں
بات کرنی لیکن بات چونکہ ٹائم تھوڑا ہے تبا مہری وہ لیٹر دیتا عالم دین نے بھائی یہ میری امانت ہی نسل تک نسل حضور تک پہنچنا چاہیے وہ واقعی چلتا چلتا نسل در نسل اور لیٹر ٹرتا ٹرتا سنیو آ گیا حضرت ابو ایوب انصاری نے کہا اور میں کتابیں پڑھے حضرت ابو ایوب انصاری کا جڑا گھر ہے نا گھر یہ تبا مہری نے تعمیر کروایا سی آپ کہیے سی نا علی ابو ایوب انصاری کی کلی وہ ایک شعر ہے صرف جو کہ ساڈے جتنے بھی مذہبی ہو حضور دے جتنے کلیاں نے مسکینہ دے گھر نے حضرت ابو ایوب انصاری کی کلی نہیں سی میں کتابوں نے پڑھا ڈبل منزلہ گھر سے بڑا خوبصورت بہت بڑا لیکن جڑا بے محترم گھر سی حضرت ابو ایوب انصاری کا وہ اسی بتاں نا ابو ایوب انصاری کی کلی حضور آ گئے وہ جو کہ حضور نے نا کہ ساڈی تے کلیاں نے فکر نہ جے گھر وچ تے بہترین شاندار گھر سی اور اے گھر تبا ہماری تعمیر کروایا سی کیوں کہ وہ آسمانی کتاباں دے عالماں نے دسیا سی کہ حضور دی سواری اس گھر ہوئی سبحان اللہ ہائے حضور دی سواری اس گھر ہوئی ہے حضرت ابو ایوب انصاری دا گھر تبا ہماری نے اُتوں تعمیر کروایا سی اچھا وہ لیٹر چلدا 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 حضرت ابو ایوب انصاری دے گھر آ گیا جس وقت حضور دی سواری مدینے پاک آئی نا میرے حضور فرما مدینے والے ہو میری سواری نوں نہ روکو اے معمول من اللہ ہے اینوں پتہ رکھ کے جان دے راتے کیتے رستہ چھوڑ دیو حضور دی سواری چلدی چلدی حضرت ابو ایوب انصاری دے گھر آئی نا حضور تشریف فرما ہوئے حضرت ابو جاندا او لیٹر لے کے حضور حضور ہے خط ہے جناب سبحان اللہ او جڑا خط حضور ہے خط ہے جناب وصول فرماؤ نبی دو غلام میرے نبی پاک نے او لیٹر پڑھیا تبا مہری دا سبحان اللہ خط لکھیا تو تے لکھیا کہ مدینے والے خدا دی خدائی دے بادشاہ وا میں تبا مہری تیرے دادے دے دین تے قائم رہا ہوں تیرے جدی امجد ابراہیم علیہ نبی دی ملت تے قائم رہا ہوں تے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جے میں زندہ رہا تے تہاڈی قدم پوشی واسطے حاضر ہوواں گا دست پوشی واسطے حاضر ہوواں گا اگر میرے تو بعد تسی تشریف لے آؤ تے حضور میری گزارش ہے قیامت والے دیہاڑے میری شفاعت فرما دے جی نبی پاک نے شروع لیٹر پڑھیا حضور نے صحابہ تشریف فرما سن یقینا ابو ایوب انصاری دے گھر پٹما لگا سی حضور نے تبا مہری دا لیٹر پڑھیا حضور مسکرا پے فرمایا صحابہ گواہ جو میں تبا مہری دی کامل شفاعت فرما سبحان اللہ شفاعت کراں گا حضرت ابو یالا نے لیٹر دیتا حضرت ابو یالا فرماتے ہیں جس میں لیٹر حضور نے دیتا نا میرے نبی پاک نے کر کے نگاہ ہے کرم پھر کی تھی نوازیا بھی دعاور کی تھی بہترین کی تھی امانت میں تک پہنچائی سبحان اللہ حضرت ابو ایوب انصاری کے گھر میرے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم وہ سنیو میرا نبی تے او رحمت دا پہ کرے سبحان اللہ کہ تبا مہری جڑا حضور دی آمد تو 1000 سال پہلے نبی نال پیار کرن والا میرے نبی نے اونوں اپنی شفاعت دا حقدار بنا لیا سبحان اللہ یمن والو آیا کہنے آ کے ویکھیا لوگ کعبے دا طواف پہ کردے نے کعبے دے جناب بنا جھاپ پہ کردے نے کعبے دے کے رسول اللہ پہ کردے نے اے ابرہ بادشاہ انہیں آ کے پوچھا تے کیڑا بھائی کعبے دا متولی لوکاں دسے عبد المطلب سبحان اللہ کعبے دا سردار عرب دا سردار کعبے دا متولی